हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर अमजद अयूब मिर्ज़ा। नाजरीन, इससे पहले कि बलूचिस्तान की ख़बरों की तरफ चलें, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि लकी मरवत में गालबन तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हमला हुआ है, जिसमें 7 पाकिस्तानी फ़ौजी मारे गए हैं। ये हमला लकी मरवत में उस वक्त पेश आया जब एक फ़ौजी गाड़ी जो है उसको IED बम से, रिमोट कंट्रोल बम से जो है वो धमाके से उड़ाया गया। अब ये जो पाकिस्तानी इसमें फ़ौजी हलाक हुए हैं उनमें एक कैप्टन है मोहम्मद फराज इलियास, दूसरा सूबेदार मेजर है मोहम्मद नज़ीर, लांस नायक मोहम्मद अनवर, लांस नायक हुसैन अली, सिपाही असदुल्ला, सिपाही मंजूर हुसैन और सिपाही राशिद महमूद। सूबेदार मेजर मोहम्मद नज़ीर का ताल्लुक ज़िला स्कर्दू से बताया जाता है और ये 31 साल से पाकिस्तानी फ़ौज में मुलाजमत कर रहा था। यहाँ पे मैं आप लोगों को याद कराना चाहूँगा कि जो बलूचिस्तान की पहली सियासी तंजीम जदीद तारीख़ में बनी उसका नाम था बलूचिस्तान अंजुमन बलूचिस्तान इत्तेहाद, और उसी में से फिर कल्लात स्टेट नेशनल पार्टी का वजूद भी आया। इसके बानी जो है वो नवाब मीर अली अब्दुल अजीज़ थे और उन्होंने सबसे पहली जो मुहिम चलाई जब सियासी पार्टी उन्होंने बनाई 1929 में, वो कैंपेन ये थी कि बलोच लोग फ़ौज में नौकरी ना करें, फ़ौज में भर्ती ना हो, यानी उस वक्त अंग्रेज़ों की फ़ौज थी ज़ाहिर। आज ये पैगाम मैं देना चाहता हूँ गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर के लोगों को, अपने बच्चों को फ़ौज में मत भेजें, क्योंकि ये ही वो फ़ौज है जिसके ज़रिए आपके इलाकों पर कब्ज़ा जो है वो किया हुआ है। यही वो फ़ौज है जिसके हाथों लाखों जानों का नुकसान हमें उठाना पड़ा है पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में। लिहाजा अपने बच्चों को पाकिस्तानी फ़ौज या पुलिस में भर्ती मत करें, ये आपकी दोस्त नहीं है, ये आपकी दुश्मन है। अब चलते हैं बाकी ख़बरों की तरफ। नाज़रीन, बलूचिस्तान में इस वक्त धड़ाधड़ लोगों को लापता किया जा रहा है, ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स को। मेरे पास जो ख़बर है उसमें एक तो ये कि गवादर से सरफराज ईसा को नामालूम अफराद ने अगवा कर लिया है। आपने ये नारा तो सुना ही होगा, ये जो नामालूम है ये हम सबको मालूम है। बहरहाल, इसके अलावा केच का एक नौजवान, बलीदा अल नदूर का रिहायशी नौजवान वहीद वल्द जुम्मा 5 दिन से लापता है। दादशाह वल्द अब्दुल रहीम बलीदा से लापता है। और यहाँ बहुत सारे हमारे लोग लापता हैं, नौजवान स्टूडेंट्स लापता हैं। और बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी जो है कोयटा, वहाँ पे मुजाहरा भी कल यानी मंगल को 4:30 बजे रैली निकाली जाएगी वहाँ से, और 4 जून को लापता होने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनकी बाजियाबी का मुतालबा किया जाएगा। खसदार से अनीस बलोच को लापता किया गया है, फ़ारूक बलोच को लापता किया गया है। एक लंबी लिस्ट है नाज़रीन नामों की। मैं चाहूँगा कि यहाँ पे ईमान मज़ारी का आपको एक वीडियो दिखाऊं जिसमें उन्होंने बताया है कि हैशटैग के हवाले से एक मुहिम चलाई जा रही है, हैशटैग सेव बलोच स्टूडेंट्स। तो ये वीडियो देखते हैं, फिर बात करते हैं। एक हफ्ते के अंदर 5 बलोच तलबा को जबरन लापता किया गया है। फारूक बलोच को उनके कजिन्स के साथ अगवा किया गया, उनके कजिन्स को छोड़ दिया गया, लेकिन फारूक ताहाल लापता है। इसके बाद अनीस बलोच जो कि BZU मुल्तान का ग्रेजुएट है, उसे खुजदार से जबरन लापता किया गया। अनीस की फैमिली आज भी एहतजाज कर रही है और खुजदार में उन्होंने धरना दिया है अनीस की बाहिफाजत बाजियाबी का मुतालबा करने के लिए। अनीस के बाद कल इत्तला आई है कि 2 और स्टूडेंट्स दानिश इकबाल और फरहाद अहमद को सरगोदा से जबरन लापता किया गया है। बलोच तलबा इस मुल्क के किसी भी हिस्से में महफूज नहीं, लिहाजा मैं आप सबसे अपील करती हूँ कि आप बलोच वॉइस फॉर जस्टिस की एक्स कैंपेन में अपनी शिरकत आज यकीनी बनाएं। आज रात 8 बजे से लेकर 11 बजे तक हैशटैग सेव बलोच स्टूडेंट्स पर इस इशू को हाईलाइट करें और मिलकर ये मुतालबा करें कि तमाम बलोच लापता तलबा को बाहिफाजत बाजियाब किया जाए। बहुत शुक्रिया। जी तो नाजरीन, आपने ये वीडियो देखा। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ
کہ افغانستان جو ہے وہ بہت زیادہ ترقی کر رہا ہے اس وقت، بہت زیادہ، اور افغانستان نے روزانہ اب 11,000 ٹن خام تیل بیچنا شروع کر دیا ہے، 11,000 ٹن خام تیل ڈیلی، جس سے $6 ملین ڈیلی وہ کما رہے ہیں، یعنی پاکستانی روپوں میں کریں تو تقریباً 2 ارب پاکستانی روپیہ ڈیلی وہ کما رہے ہیں۔ تو افغانستان تو اب پاکستان سے بہت زیادہ امیر ہو رہا ہے، اور پاکستان کو سوچنا چاہیے کہ ایک طاقتور افغانستان کسی بھی طرح ایک کمزور پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ وہ اچھی خبر اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان نے افغانستان کے کئی علاقوں پر آج بھی قبضہ کیا ہوا ہے، اور اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کی سرکار اگر خود کو بچانا چاہتی ہے تو انہیں افغانستان کی طالبان سرکار کے ساتھ فوری طور پر ڈیورنڈ لائن کے حوالے سے باؤنڈری کے اوپر جو ہے، سرحد کے اوپر مذاکرات شروع کرنے چاہیے، اور افغانستان کا جو علاقہ ہے جو پاکستان کے قبضے میں ہے 1947 سے، اس کو واپس افغانستان کو دینا چاہیے۔ ناظرین، بلوچستان کے اس وقت جو مہرنگ بلوچ ہیں، انہوں نے پوری دنیا میں بلوچستان کے لاپتہ افراد اور بلوچستان میں ہونے والے مظالم کے حوالے سے ایک کیمپین شروع کی ہے۔ حال ہی میں وہ ناروے تشریف لے گئی تھیں، جہاں ان کا بہت ہی تاریخی سواگت ہوا، اور انہوں نے بڑی تقریر وہاں پہ اچھی تقریریں بھی کیں، اور کل انہوں نے بیروت میں جو مڈل ایسٹ کی کانفرنس ہوئی ہے، اس پہ انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے لائیو خطاب کیا ہے، اور وہاں پہ بھی انہوں نے بلوچستان کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جو بربریت ہو رہی ہے، اس کا جو ہے وہ مقدمہ پیش کیا۔ اس وقت ناظرین پورے بر صغیر میں اگر آپ نظر دوڑائیں، میں تو یہ یہاں تک کہوں گا کہ پورے مشرق وسطیٰ تک بھی نظر دوڑائیں، یعنی کہ یہ پورا جنوبی ایشیا اور پورا مشرق وسطیٰ اور پیچھے پھر پورا وسطی ایشیا، سینٹرل ایشیا، تو آپ کو کہیں پہ بھی بلوچستان میں جو تحریک چل رہی ہے اس کے مقابلے کی کوئی تحریک نظر نہیں آتی۔ آج بلوچستان کا جو شہری ہے یا بلوچستان کا جو بلوچ ہے، اس سے زیادہ باشعور اور باعمل اگر آپ کو کسی قوم میں نظر آتا ہے تو مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا، مجھے تو نظر نہیں آتا۔ آج ہر بلوچ اپنا سر فخر سے بلند کر کے یہ کہنے پر جو ہے وہ حق بجانب ہے کہ میں بلوچ ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ بلوچ قوم ایک ایسی قوم ہے جس نے نہ کبھی غلامی قبول کی اور نہ کبھی وہ قبول کرے گا، اور نہ صرف یہ بلکہ اس غلامی سے آزادی حاصل کرنے کے لیے 5 دفعہ مسلح جدوجہد کی، 5 دفعہ اس نے اس زنجیروں کو، غلامی کی زنجیروں کو توڑنے کے لیے جو ہے وہ تیشہ اٹھایا۔ اور اس دفعہ جو بلوچستان کی جدوجہد آزادی شروع ہوئی ہے نواب اکبر بگٹی کی شہادت کے بعد سے، جو اب شروع ہوئی تھی، وہ فیز جو ہے اب کامیابی کی طرف تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ ہر روز کی بنیاد پہ بلوچستان میں پاکستانی فوجی جو ہے ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ پاکستانی فوج یقیناً پسپائی کا شکار ہے، اور جگہ جگہ بلوچ جو ہے وہ اپنی فتح کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں۔ آئیے دعا کرتے ہیں ہم بلوچستان کی عوام کے لیے، بلوچستان کی قوم کے لیے، کہ خداون یا ایشور، بھگوان، اللہ، جیزس، تمام دنیا کے خداؤں سے دعا کرتے ہیں کہ وہ اس موقع پر بلوچ قوم کا ساتھ دیں اور بلوچ قوم کو کامیابی سے ہمکنار کریں۔ آمین۔ دیکھتے رہیے بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔